अच्छा जी, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुनाफिक इस बात से डरते हैं कि मुसलमानों पर कोई ऐसी सूरत ना हो आ जाए जो उन्हें मुनाफिकों के दिलों का हाल बता दे। अब उनको ये भी खौफ था। आप उनसे कहिए और मजाक कर लो, जिस बात से तुम डरते हो अल्लाह उसे यकीनन जाहिर करके रहेगा। और अगर आप उनसे पूछें क्या बातें कर रहे थे तो कह देंगे कि हम तो सिर्फ मजाक और दिल लगी कर रहे थे। आप उनसे कहिए क्या तुम्हारी हंसी और दिल लगी अल्लाह और उसकी आयात और उसके रसूल ही की साथ होती है। देखिए, दिल लगी और मजाक हम उनसे करते हैं जिसको अपने से कमतर समझते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं बहाने ना बनाओ, तुम तो हकीकतन ईमान लाने के बाद काफिर हो चुके हो। अगर हम तुम्हारे एक गिरोह को माफ कर भी दें तो दूसरे को जरूर सजा देंगे, क्योंकि वो मुजरिम हैं। यानी उनके उनकी इस वजह से कि वो मुजरिम है, इस वजह से उनको कहा कि हम तुम्हें अगर माफ कर भी दें तो दूसरा गिरोह जरूर यकीनन ऐसे काम जरूर करेगा जिसकी वजह से उनको सजा जरूर मिलेगी। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया अगली आयत के अंदर, अगले रुकू के अंदर, अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें एक दूसरे में से हैं। क्यों? क्योंकि वो एक दूसरे के साथी हैं। मुनाफिक मर्द हो या औरतें एक ही जैसे हैं, जो बुरे काम का हुक्म देते और भले काम से रोकते हैं और अपने हाथ भलाई सदके से खींच लेते हैं। वो अल्लाह को भूल गए तो अल्लाह ने उन्हें भुला दिया। ये मुनाफिक दरअसल हैं ही नाफरमान। मुनाफिक मर्दों, मुनाफिक औरतों और काफिरों से अल्लाह ने दोजख की आग का वादा कर रखा है, जिसमें वो हमेशा रहेंगे और वो उन्हें काफी है। उन पर अल्लाह की फिटकार है और उनके लिए दायमी अजाब है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि उनके लिए दायमी अजाब है, हमेशगी का अजाब है, मुकीम रहने वाला अजाब है। अल्लाह ताला उनको हमेशगी के अजाब में डालेगा। फिर अभी कायनात फरमाते हैं इन्हीं लोगों के बारे में कि ये इन्हीं लोगों की तरह हैं जो इनसे पहले थे। वो लोग तुमसे ज्यादा ताकतवर और माल और औलाद के लिहाज से तुमसे बढ़कर थे। अल्लाह ताला इन लोगों के बारे में फरमाते हैं कि उन्होंने अपने मुकद्दर के मजे लूटे और तुमने अपने मुकद्दर के, जिस तरह तुमसे पहले लोगों ने अपने मुकद्दर के मजे लूटे थे, और तुम भी उन्हीं बातों में पड़ गए जिनमें वो पड़े हुए थे। ऐसे लोग हैं जिनके अमाल दुनिया और आखिरत में बर्बाद हो जाएंगे, और यही लोग हैं जो हमेशा खसारा उठाने वाले होंगे। आलम, क्या अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या उनके पास आलम यातीम, क्या उन्हें क्या उन्हें इन लोगों के हालात नहीं पहुंचे जो इनसे पहले गुजर चुके थे। यानी नूह अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, आद, समूद और इब्राहिम की कौम। फिर अल्लाह ताला एक एक को बयान करते हैं। और मदियन वाले, जो मदियन असहाब मदियन वाले हैं, और वो बस्तियां जिन्हें उलट दिया गया, और वो बस्तियां जिन्हें उलट दिया गया। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके पास उनके रसूल वाज़ेह दलील लेकर आए। बिलबय्यिनाति फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम। अल्लाह की शायान शान ये न था कि वो इन पर जुल्म करता, बल्कि वो खुद ही अपने आप पर जुल्म करते हैं। अल्लाह ताला किसी पर जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं मोमिन लोगों के बारे में, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के मददगार हैं। जिस तरह मुनाफिक एक दूसरे के मददगार हैं, मोमिनों के लिए भी फरमाया कि वो एक दूसरे के मददगार हैं, जो भले काम का हुक्म देते हैं और बुरे काम से रोकते हैं। कि मोमिन लोग हैं, वो नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानते हैं। यही लोग हैं जिन पर अल्लाह रहम फरमाएगा। बिलाशुबा अल्लाह सब पर गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों से ऐसे बागात का वादा कर रखा है जिनमें नहरें जारी हैं, उनमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सदाबहार बाग हैं। इनमें पाकीज़ा क़यामगाहों में कभी अल्लाह ताला ने इनके साथ वादा कर रखा है। और अल्लाह की खुशनुदी तो इन सब नेमतों से बढ़कर है। सुबहान अल्लाह व रिदवानुम मिनल्लाहि अकबर। या अल्लाह तो हमें भी अपनी रजा अता कर दे। यही बहुत बड़ी कामयाबी है। जिसने अल्लाह की रजा को पा लिया, उसे सबसे बड़ी कामयाबी पा ली। ए नबी, आप जिहाद करें काफिरों और मुनाफिकों से। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, ए नबी आप जिहाद करें काफिरों और मुनाफिकों से और उनके साथ सख्ती से पेश आएं। उनका ठिकाना दोजख है, जो बहुत बहुत ही बुरी लौटने की जगह है।
जो गोए के बहुत ही बुरी लौटने की जगह है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं वो अल्लाह की कसम खाकर कहते हैं कि उन्होंने ये बात नहीं कही, हालांकि उन्होंने कुफ्र का कलमा बोला है। वो कुफ्र की बातें, काफराना बातें कहते हैं और इस्लाम लाने के बाद काफिर हुए। मीन्स उन्होंने ऐसी बात का इरादा कर रखा था जिसे वो कर ना सके। क्या? कि उन्होंने इंतकाम नहीं लिया। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतकाम लेना चाहते थे, लेकिन वो इंतकाम ले ना सके। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि और इन्हें क्या चीज बुरी लगी थी, इल्लाह ये कि अल्लाह और उसके रसूल ने अपनी मेहरबानी से उन्हें गनी कर दिया। यानी कि अल्लाह ताला ने इनको जब गनी कर दिया तो इनको ये बात बुरी लगी। अगर ये तौबा कर लें अगर ये तौबा कर लें तो उनके लिए बेहतर होगा। अगर वो मुंह फेर लें तो अल्लाह ताला उनको उनको दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अजाब देगा, और जमीन में उनके लिए कोई दोस्त और ना ही कोई मददगार होगा। और उनमें से वो भी हैं जिन्होंने अल्लाह ताला से अहद किया है कि यकीनन अगर इसने हमें अपने फजल से दिया तो हम जरूर सदका करेंगे। तो क्या कहते हैं? ये जो सख्ती का हुक्म था ना, अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुनाफिकों पर भी सख्ती सख्ती करने का हुक्म दिया। तो ये लोग क्या कहते हैं कि अगर ये मुसलमानों के साथ मुनाफिकों का क्या रवैया था कि जब मुसलमान हिजरत करके मदीना आए तो इस वक्त मदीना के की मईशत पर यहूदी छाए हुए थे और वो मालदार थे। तिजारत उनके हाथ में थी, वही जंगी आलात बनाते और बेचते थे, शराब का कारोबार भी करते थे। इस माशी बर्तरी के साथ साथ ओस और खिजरत का आपस में उनको लड़ाकर सियासी बर्तरी भी उन्होंने हासिल कर रखी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए तो ये सियासी बर्तरी यहूद के बजाय मुसलमानों के हिस्से में आ गई। मुआखात और आपकी दुआ की बरकत से मुसलमानों की मईशत संभलती गई। फिर अम्वाल गनीमत से मुसलमान मजीद आसूदा भी हो गए, और इन सब बातों में मुनाफिक भी हिस्सेदार थे। अल्लाह ताला मुनाफिकों से ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की वजह से तो तुम्हें आसूदगी हासिल हुई है, फिर अगर उन्हीं से दुश्मनी करके उनसे नमक हरामी का सबूत दोगे तो तुम्हें दुनिया और आखिरत दोनों में जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला इन्हीं लोगों के बारे में फरमाते हैं कि और उनमें से कुछ ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह से अहद किया था कि अगर अगर अल्लाह हमें अपनी मेहरबानी से माल और दौलत अता करेगा तो हम जरूर सदका करेंगे और नेक बंदे बन जाएंगे। फिर जब फिर जब अल्लाह ने अपनी मेहरबानी से माल अता कर दिया तो बुखल करने लगे, और कमाल बेइतनाई से बहुत ही ज्यादा वो क्या करने लगे, कमाल से वो अपनी बेहतरीन समझ से वो समझते थे कि हम बहुत समझदार हैं, मुंह मोड़ने लगे और एराज करने लगे मुसलमानों से। अल्लाह ताला फरमाते हैं मजीद कि जिसके नतीजे में अल्लाह ने उनके दिलों में उस दिन तक के लिए नफाक डाल दिया जिस दिन वो उससे मिलेंगे। अल्लाह ने उस निफाक को, मुनाफिकत को मजीद बढ़ा दिया। उन्होंने अल्लाह से जो वादा किया था उसकी खिलाफ वर्जी की, और इसलिए भी कि वो झूठ बोला करते थे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या उन्हें मालूम नहीं कि अल्लाह उनके मख्फी यानी छुपे हुए राज और सरगोशियों तक को जानता है, और ये भी कि अल्लाह गैब की सब बातों को खूब जानने वाला है। फिर मेरे रब ने फरमाया उन मुनाफिकों में से कुछ ऐसे हैं जो खुशी से सदका करने वाले मोमिनों पर ताना करते हैं, उनको ताने देते हैं। गजवा तबूक के लिए जब चंदा इकट्ठा किया जा रहा था तो कुछ मुसलमान जो थे उनके पास बहुत ही कम तरीन पैसे थे, बहुत ही कम पैसे थे, बहुत ही थोड़ा थोड़ा सा सासा था जो वो लेकर आए। तो उन्होंने क्या कहा कि तुम बस इतना सा फंड लेकर आए हो, उन पे ताने कसने लग गए। और जबकि इसी वक्त में सईदना उमर रजी अल्लाह ताला अन ने क्या किया, अपने घर का आधा जो है सामान वो जिहाद के लिए ले आए, और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा अन जो है वो सारा का सारा सामान लेकर आ गए। अल्लाह ताला इन्हीं लोगों के बारे में बयान फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं, इन मुनाफिकों में से कुछ ऐसे हैं जो खुशी से सदका करने वाले मोमिनों पर ताना जनी करते हैं, और ऐसे तंगदस्त मुसलमानों पर भी जो अपनी मशक्कत की कमाई के सिवा कुछ नहीं रखते। ये मुनाफिक उनका मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह उनका मजाक उन्हीं पर डाल देगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। आप उनके लिए बख्शिश की दुआ करें या ना करें, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप उनके लिए 70 मरतबा भी दुआए मगफिरत करें तो अल्लाह उन्हें माफ नहीं करेगा। वजह यह है कि उन लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल का इनकार किया है, और ऐसे फासिक लोगों को अल्लाह ताला सीधी राह नहीं देता। ये हुआ क्या कि अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक का जो जनाजा जो पढ़ाया गया उसके बारे में मैं बताना चाहूंगी कि गजवा तबूक से वापसी की थोड़ी ही मुद्दत के बाद अब्दुल्ला बिन अबी
ابن سلول کا انتقال ہو گیا، اس کے بیٹے کا نام بھی عبداللہ تھا، اور یہ پکے سچے مسلمان صحابی تھے، اور آپ اپنے باپ کی کرتوت سے خوب واقف تھے۔ جب غزوہ بنی مستلق سے واپسی پر سفر کے دوران میں عبداللہ بن ابی نے کہا تھا کہ مدینہ جا کر عزت والا، یعنی خود خود ذلت والے کو، عزت والا جو ہے وہ ذلت والے کو مدینہ سے نکال نکال باہر کرے گا، تو یہ اپنے باپ کی راہ روک کر کھڑے ہو گئے، جس کا مطلب یہ تھا کہ میری بھی نظروں میں چونکہ تم ہی ذلیل ہو، لہٰذا تمہیں مدینے میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ پھر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی۔ تب عبداللہ نے اپنے باپ کو مدینہ میں داخل ہونے دیا تھا، مگر باپ کی وفات پر خون نے جوش مارا اور طبیعت میں رحم، ہمدردی اور شفقت آ گئی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتا مانگا تاکہ وہ اپنے باپ کو اس کا کفن دے سکیں، تاکہ شاید کچھ عذاب میں کمی واقع ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین وجوہ کی بنا پر اسے کرتا دے دیا۔ ایک یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی طبیعت میں رحم اور معاف کرنے کا جذبہ بھرا ہوا تھا۔ دوسری یہ کہ جو بدر کے فیصلے کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننگے تھے، وہ طویل القامت، دراز قد کے تھے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی سے قمیض مانگی جو سیدنا عباس کے قد کے برابر تھے، وہ اس نے ان کو دے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ اس احسان کا بدلہ چکا دیں۔ اور تیسری وجہ یہ کہ اس حالت میں عبداللہ صحابی کا دل شکستہ نہ ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی درخواست پر اس منافق کا جنازہ پڑھانے کے لیے اس کے ساتھ ہوئے، لیکن اس کے منہ میں اپنا لعاب دہن بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا۔ سیدہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب عبداللہ بن ابی ابن سلول مر گیا تو اس کے بیٹے عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور درخواست کی کہ اپنا کرتا عنایت فرمائیے تاکہ میں اپنے باپ کو اس میں کفن دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرتا دے دیا۔ پھر اس نے درخواست کی کہ آپ اس پر نماز جنازہ پڑھائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دامن تھام لیا اور عرض کیا، اللہ کے رسول آپ اس پر نماز پڑھتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے لوگوں پر نماز پڑھنے سے منع کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے مجھے منع نہیں کیا بلکہ اختیار دیا ہے اور فرمایا ہے تو ان لوگوں کے لیے دعا کریں یا نہ کریں، اگر تو 70 بار بھی ان کے لیے دعا کرے تب بھی اللہ انہیں بخشے گا نہیں، میں ایسا کروں گا کہ 70 بار سے زیادہ دفعہ اس کے لیے دعا کروں گا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ وہ تو منافق تھا، اس کی کئی کرتوت یاد دلائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے باوجود اس پر نماز جنازہ پڑھی۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ۔ ان منافقوں میں سے جب کوئی مر جائے تو نہ اس کی نماز جنازہ پڑھو اور نہ ہی ان کے لیے دعائے خیر کے لیے ان کی قبر پر کھڑے ہونا۔ سبحان اللہ، کتنی اہم ترین بات اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیان کی اور ہمیں سمجھائی۔ اللہ رب العزت مزید ارشاد فرماتے ہیں، پیچھے چھوڑ دیے گئے لوگ اللہ تعالیٰ کے رسول کے پیچھے اپنے بیٹھنے کی وجہ سے خوش ہو گئے، یعنی جو جنگ میں نہیں شامل ہوئے، وہ غزوہ تبوک کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے یہ پسند نہیں کیا کہ اپنے اموال اور جانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کریں، اور دوسروں سے کہنے لگے ایسی گرمی میں جہاد کے لیے نہ نکلو۔ آپ ان سے کہیے دوزخ کی عذاب اس سے بہت زیادہ گرم ہے۔ کاش کہ یہ لوگ سمجھتے ہوتے، انہیں چاہیے کہ ہنسیں کم اور روئیں زیادہ، جو کچھ یہ کر رہے ہیں اس کا بدلہ یہی ہے۔ پھر اگر اللہ آپ کو ان منافقوں کے کسی گروہ کی طرف واپس لائے اور وہ آپ سے جہاد پر نکلنے کی اجازت مانگے تو ان سے کہیے تم میرے ساتھ کبھی نہ نکلو گے اور نہ میرے ہمراہ دشمن سے جنگ کرو گے، کیونکہ تم پہلی دفعہ جو پیچھے بیٹھ رہنے والے پر خوش تھے تو اب بھی پیچھے رہ جانے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو۔ اور اگر ان منافقوں میں سے کوئی مر جائے تو نہ ان کی نماز جنازہ پڑھنا اور نہ ان کے لیے دعائے خیر کرنا اور ان کی قبر پر نہ ہی کھڑے رہنا۔ بالقعود اول مرۃ فقعدوا، اچھا یہ اور کیا کہا، وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ، اور کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا اور اسی نافرمانی کی حالت میں وہ مر گئے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر کہ میں سزا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ان کے اموال اور ان کی اولاد کی کثرت سے آپ متعجب یعنی حیران نہ ہوں، اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہی چیزوں سے انہیں دنیا ہی میں سزا دے اور اسی کفر کی حالت میں ان کی جانیں نکل جائیں۔ اللہ اکبر۔ اور جب کوئی صورت اس مضمون کی نازل ہوتی ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول کے ساتھ جہاد کرو،
اس کے رسول کے ساتھ مل کر جہاد کرو، تو ان منافقوں میں سے کھاتے پیتے لوگ آپ سے اجازت طلب کرنے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں رہنے دیجئے، کہ ہم پیچھے بیٹھ جانے والوں میں سے ہو جائیں، کہ ہم اپنے کاروبار زندگی میں اور اپنے گھر والوں میں بہت مصروف ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رضوا بأن يكونوا مع الخوالف، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ رہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے پیچھے رہنے والیوں میں شامل ہونا پسند کیا، یعنی عورتوں کے ساتھ بیٹھنا شامل کیا ہونا پسند کیا، اور ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی، لہٰذا وہ اب کچھ نہیں سمجھتے۔ لیکن رسول نے اور ان لوگوں نے جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنے اموال اور جانوں سے جہاد کیا، ساری بھلائیاں انہی لوگوں کے لیے، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ تیار کر رکھے ہیں جن میں نہریں بہہ رہی ہیں، اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور دیہاتیوں میں سے بہانے بنانے والے آئے کہ انہیں اجازت دی جائے، اب دیہاتی جو تھے ان کو بھی حکم دیا گیا تھا نا جہاد کا، کہ انہیں بھی جہاد سے رخصت دی جائے، اور وہ لوگ بھی بیٹھ رہے اور جنہوں نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے جھوٹا عہد کیا تھا، ان دیہاتیوں میں سے جنہوں نے کفر کا طریقہ اختیار کیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان قریب انہیں دردناک سزا ملے گی۔ کمزور اور مریض، اچھا کون سے بری الذمہ ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں، مدینہ کے آس پاس جو ہے نا وہ لوگ جو دیہاتی بدو جو تھے وہ رہا کرتے تھے، کہا جاتا تھا کہ ان میں بھی منافقین کا عنصر پایا جاتا تھا، یہ بھی منافقت ان کے دلوں میں بھی تھی۔ اس آیت میں ایسے ہی منافقوں کا ذکر ہے جو جہاد کے اعلان کے بعد تو پہلے تو بڑے دعوے کرتے تھے کہ ہم جہاد پہ نکل جائیں گے، مگر وقت آنے پر اپنے عہد سے پھر گئے، اور مدینہ کے منافقوں کی طرح بہانے تراش کر جہاد سے رخصت مانگنے لگے۔ اگلی آیات میں ان لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے جو حقیقتاً معذور تھے، جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے معافی کا اعلان کیا۔ وہ کون سے لوگ تھے؟ کہ کمزور اور مریض، اور وہ لوگ جن کے پاس شرکت جہاد کے لیے خرچ کرنے کو کچھ نہیں، اگر وہ پیچھے رہ جائیں تو کوئی حرج نہیں، بشرط یہ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے خیر خواہ ہوں، کہ ان کے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت موجود ہو۔ ایسے محسنین پر ایسے محسنین پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے جو محسنین لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے فرماتے ہیں کہ کوئی الزام نہیں، اور اللہ تعالیٰ درگزر کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ پھر اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور نہ ہی ان لوگوں پر کچھ الزام ہے جو آپ کے پاس آئے کہ آپ انہیں سواری مہیا کریں، کہ ان کے پاس کوئی سواری نہیں ہے کہ وہ جنگ کرے، تو آپ نے کہا میرے پاس تمہارے لیے سواری کا کوئی بندوبست نہیں، تو وہ واپس چلے گئے، اور اس حال میں کہ ان کی آنکھیں اشکبار تھیں۔ وہ اس حال میں تھے کہ ان کی آنکھیں اشکبار تھیں، ان کی آنکھوں میں پانی تھا، آنسو بہ رہے تھے، کہ وہ سواری نہ ہونے کی وجہ سے جہاد میں شریک نہیں ہو سکے، کہ ان کے پاس خرچ کرنے کو کچھ نہیں۔ الزام تو ان لوگوں پر ہے جو غنی ہونے کے باوجود آپ سے رخصت مانگتے ہیں، انہوں نے پیچھے رہ جانے والیوں کے ساتھ شامل ہونا پسند کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، لہٰذا اب یہ کچھ نہیں جانتے، سو وہ کچھ نہیں جانتے کہ اب ان کے ساتھ اللہ رب العزت کیا معاملہ فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب پر اپنا رحم فرمائے، اور ہم سب کو تقوی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد اللہ الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔